जनाब, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पहला बैनुल-अक़वामी दौरा और उन्होंने सऊदी अरब का दौरा किया। इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की सदारत की और इस सदारत के दौरान उन्होंने जब खिताब किया है तो खिताब में भारत, ब्यूनस आयर्स, यूरोप, फ्रांस, लंदन, अमरीका इन सब ममालिक का तज़किरा किया और कहा कि ये सब दहशतगर्दी का शिकार हैं। इस मौके पर उन्होंने भारत की भी तारीफ की, लेकिन पाकिस्तान जिसने एक अरसे से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का बीड़ा उठा रखा है, पाकिस्तान का नाम तक नहीं लिया। क्या ये खारजी सतह पर पाकिस्तान का डिप्लोमेटिक फेलियर है या नहीं है? बात करेंगे औरिया साहब से। औरिया साहब से कहते हैं मरे थे जिनके लिए वो रहे वजू करते, जनाजा उठ गया कांधे पे खैर के अपना, मरे थे जिनके लिए वो रहे वजू करते। पहली बात तो यह है कि ये सऊदी अरब का दौरा नहीं था, ये बेसिकली ट्रंप का पहला दौरा है जी। ट्रंप अपनी फर्स्ट किसी बाहर उसकी विजिट है पूरी जी। जब अब तब से वो आया जी। ये मिडिल ईस्ट का बेसिकली मिडिल ईस्ट पॉलिटिक्स का मौका है। ठीक है, आपको याद है कि हम बहुत अरसे से एक बहुत बड़ी जंग की पेशगोई कर रहे हैं और पेशगोई जो है वो इस बुनियाद पर नहीं कर रहे कि दुनिया के हालात जो हैं इस तरह बदलते चले जा रहे हैं और हो रहे हैं। उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खित्ते के अंदर एक बहुत बड़ी जंग के बारे में पेशगोई की। ये मेरा कमाल नहीं है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पेशगोई को बताया और उसकी बकायदा अलामतें बताई जो कि चलनी शुरू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि फुरात के किनारे जी एक सोने का पहाड़ बरामद होगा और उस पहाड़ के ऊपर जब लड़ाई शुरू हो गई तो 100 में से 99 लोग मारे जाएंगे। ये पहाड़ ये क्रूड ऑयल की तरफ इशारा, मैं बताता हूं आपको। अच्छा, असल मसला यह है कि जब शुरू में 1945 में पहला ब्रिटेन वुड एग्रीमेंट हुआ, ये कागज तो कोई चीज नहीं होती ना जी जी। तो उन्होंने कहा कि हम कागज के नोट जो हैं पूरी दुनिया के अंदर राइज करते हैं। उसके पहले सोने का सिक्का होता है या चांदी का सिक्का होता था जी, और वो जो सोने के उसके मुकाबले में इक्विवेलेंट सोना जो है वो रखेंगे हम रिजर्व के तौर पर। जितना सोना होगा उतने ही आप नोट जारी करेंगे जी। अब उसी की बुनियाद के ऊपर वो सोना जो है वो लोग रखना शुरू हुए, अमेरिकन भी और चाइनीज भी और इंडियंस भी, सब उसी की बुनियाद पे, पाकिस्तानी भी, जाहिर बात है। लेकिन अमेरिका करता ये था कि वो डॉलर ज्यादा छापता था और ये कम छापता था, अपना नोट सोना कम रखता था। अच्छा, इस दौरान अचानक 71 में फ्रांस के $2 बिलियन थे पड़े हुए अमेरिका के पास। तो फ्रांस का सदर डिगॉल जो है वो निक्सन के पास चला गया और उसने कहा मेरे सोना मुझे दे दो, क्योंकि तुमने सोना कहा था। उन्होंने कहा सोना, ये तो हमने प्रॉमिस जो है इसलिए तो नहीं किया था कि हमको सोना दे दें। अच्छा, तो फिर उनका फिर बुलाओ मीटिंग, तो फिर दोबारा मीटिंग बुलाई गई राइट। और एक बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट होता था, उसको ये कहा गया कि तुम्हें एक ड्यूटी दी जाती है जी कि तुम बताओगे कि गुडविल ऑफ द कंट्री क्या है, उसकी बुनियाद पे हम उस कंट्री के डॉलर की या रूबल की या यूरो की हम कीमत डिटरमिन करें। अच्छा अच्छा, अब होता क्या है कि इन सारे के सारे इलाकों में तेल जहां पर था, सद्दाम के पास तेल था, ईरान के पास तेल था, शायद ईरान भी था ना उसमें शामिल जी जी जी, ठीक, सऊदी अरब के पास तेल, ये ओपेक कंट्रीज होते थे जी जी। अब इन्होंने कहा कि हम तेल जो है वो डॉलर के अंदर बेचेंगे राइट। अब कागज है, ठीक, इस कागज के ऊपर 100 रुपए के नोट के ऊपर भी उतनी लागत आती है, 10 रुपए भी लागत आती है, 500 रुपए भी और 1000 रुपए भी। आपने कागज दिया, उसके ऊपर स्याही लगाई और एक फिक्टिशियस नंबर लिख दिया, ठीक है। अब मैंने भी 5000 अरब डॉलर खरीदे, आपने भी 3000 अरब खरीदे, 1 ट्रिलियन और 2 ट्रिलियन और 5, आपने 2-3 ट्रिलियन डॉलर आपने खरीद लिए बाजार से जाके, जो 1 लाख में छप गए जी जी। अब आप क्या करने गए? आप खरीदने गए तेल, तो तेल की बुनियाद पे आपके डॉलर की गुडविल बढ़ गई, ठीक। आज अगर कह दें कि तेल पाकिस्तान के रुपए में बेचना शुरू हो जाएगा तो पाकिस्तान का 1 रुपए के $100 मार्केट में बन जाएंगे, सही, क्योंकि आपके तो वो बुनियादी तौर पे वो सोने का पहाड़ क्या है? वो तेल है, क्रूड ऑयल है, क्रूड ऑयल है जिसे हम पेट्रो डॉलर, ठीक हो गया। उसके ऊपर वो लड़ाई शुरू होगी और उसमें फिर आगे कहा गया कि एक बादशाह जो है वो मरेगा, उसके फसाद पैदा होगा, वो बहुत सारी चीजें। अब सूरत हाल देखें, लेट्स कम टू द करंट सिचुएशन। इसी सिचुएशन पे आते जी। इस सिचुएशन के अंदर अब उसके ऊपर ये 2 हिस्सों में उम्मत तकसीम हो गई। कौन कौन से? उम्मत तकसीम नहीं, बादशाह तकसीम हो गई। उम्मत तो इस्लाम तो एक है, मुसलमान तकसीम नहीं हुए, हम वादे कर रहे हैं, ये मुसलमान तकसीम नहीं हुए जी जी। एक हिस्सा है रूस के साथ, जिसके साथ शाम है, जिसके साथ इराक है जी, और जिसके साथ ईरान है। ईरान है, इराक पे चूंकि ईरान का एक मुकम्मल कब्जा है जी जी, वो ईरान तो किसी हद तक आप हिजबुल्लाह की आप सूरत देख लें। दूसरे हिस्से के साथ बाकी मुल्क है, बाकी मुल्कों के बादशाह हैं, मुल्क नहीं है, मुल्क नहीं है, उम्मत मुस्लिमा नहीं है, आप हुक्मरान है। उसने
اب کیا ہوا؟ اب یہ لڑائی انہوں نے چھیڑ دی. جی. چھیڑی کس نے؟ ہم نے خود چھیڑی. بالکل. کسی روس نے آ کے ہمیں نہیں کہا لڑو. ٹھیک. کسی نے نہیں کہا جا کے تم بحرین میں جا کے انگلی دو اور وہاں پہ جو منارٹی گروپ کو کھڑا کرو. کسی نے کہا تم کویت میں جا کے انگلی کرو. کسی نے نہیں کہا تم شام میں جا کے انگلی کرو. جی. کسی نے کہا تم عراق میں جا کے انگلی کرو. کسی نے کہا یمن میں جا کے انگلی کرو. یہ ہم نے خود کیا, مسلمانوں نے نہیں کیا. ایک حکمران نے, ایک حکومت نے کیا جو ایرانی حکومت تھی. ٹھیک. اسلحہ بیچنے کون آ گیا؟ روس آیا. اس نے کہا ہم تمہارے ساتھ. جی جی. کہاں بمبنگ کرنی ہے؟ انہوں نے کہا حلب میں بمبنگ کر دو. اور حلب میں بمبنگ. ٹھیک. بمبنگ ہو گئی. ٹھیک. وہاں ہوا. اسلحہ بیچنے کون آ گیا؟ امریکہ. سعودی عرب سے کہا بمبنگ کرنی ہے, سنا پہ کر دو, حوثی باغیوں پہ کر دو. جی جی. اب اسلحے کا تاجر پہنچا ہے وہاں پر. رائٹ. اور خریدنے والے کون ہیں؟ مسلمان حکمران. پہلے پہنچا تھا روس ان حکمرانوں کے پاس, اب پہنچا ہے امریکہ ان حکمرانوں کے پاس. اب اس نے کسی سے کوئی نیگوشیشن نہیں کی. نہ اس نے ملیشیا سے بات کی ہے. 2 میٹنگیں ہوئی ہیں ٹرمپ کی. جی. پہلی میٹنگ کس کے ساتھ ہوئی ہے؟ سعودی عرب کے ساتھ. جی. اور دوسری میٹنگ کس کے ساتھ ہوئی ہے؟ گلف کوآپریشن کونسل, GCC. جی جی. GCC میں کون ہے؟ قطر ہے, بحرین ہے, کویت ہے. ٹھیک. اس کے بعد کون سا ہے؟ UAE. اوپیک کنٹریز. نہیں اوپیک نہیں, گلف. جہاں لڑائی, جہاں اسلحہ بکے گا, جن کے پاس پیسہ ہے, جنہیں کہنا ہمیں میزائل دو, جنہیں کہنا ہمیں پیٹریٹ دو, جنہیں کہنا ہمیں F-16 دو, F-18 دو, جنہیں کہا ہمیں فریگٹس دو, جنہیں کہا ہمیں میزائل دو. جی. یہ ہیں یہ کنٹری. اب ان دونوں کی یہاں بکے گا اسلحہ اور وہاں پر وہ, اور خوش کون ہوگا؟ اسرائیل. جنگ کس نے شروع کی؟ دونوں نے. جی. ایران نے اور سعودی عرب نے. جی. دونوں مسلمان امت کے نمائندے نہیں ہیں. ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ دونوں حکمران ہیں اور دونوں اس امت کو لڑا رہے ہیں. اور اس امت کا جو بیوقوف مولوی ہے, وہ مولوی ان کو کہتا ہے تم حرم کی حفاظت کے لیے جاؤ, اور وہ مولوی ان کو کہتا ہے کہ تم مقامات مقدسہ کی حضرت زینب کے مزار. یہ لڑائی 2 غاصب حکمرانوں کے درمیان ہے. 2 غاصب حکمرانوں کے درمیان ہے, 2 ایسے لوگوں کے درمیان ہے کہ جو امت میں فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں. اور آپ اندازہ کریں, ایک طرف سے یوتھ مسلمان یہاں سے لڑنے کے لیے جا رہی ہے, دوسری طرف ایران کے لیے بھی جا رہی ہے, زینب یون جا رہی ہے, ادھر سے بھی جا رہی ہے, القاعدہ جا رہی ہے. اب یہ 99 لوگ جو ہیں, اب حدیث سن لیجئے گا. جی. صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا شارٹلی سر کہ حدیث کی کیفیت یہ ہوگی اس جنگ کے بعد, کیونکہ نیوکلیئر وار ہٹ پہ, کہ ایک پرندہ اڑتا جائے گا, اڑتا جائے گا, اڑتا جائے گا, زمین پہ لاشیں بکھری ہوں گی, اور سوچے گا کوئی خالی جگہ ملے تو میں گروں. اچانک اس کو خالی جگہ نہیں ملے گی, تھک کر لاش کے اوپر گرے گا. اچھا. ہم جس حالت پہ پہنچنے والے ہیں, نہ ایران کو ہوش ہے, نہ سعودی عرب کو ہوش ہے, اور نہ اور حالت یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں, جی یہ جو ہیں آپس میں اس لڑائی کی صورتحال میں. ٹرمپ نے الیکشن سے پہلے اسلام مخالف کارڈ یوز کیا, آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے. ابھی اس کی دوستی اسلام مخالف پروپیگنڈے کو تو چھوڑ دیجئے, مسلمانوں کے حکمرانوں سے ہے. ٹرمپ اسلام کا دشمن ہے اور اسلام کے اندر نفرت پیدا کرنا چاہتا ہے, اور یہی کام مسلمان حکمران اس کے لیے آسان کر رہے ہیں, مل کے آسان کر رہے ہیں. جی. کیونکہ آپ نہیں لڑیں گے تو مسئلے کی منڈی نہیں بنے گی, آپ لڑ رہے ہیں تو مسئلے کی منڈی بنے گی. سر ایک سوال بہت شارٹلی بتائیے گا, ہمارے وزیر اعظم ایک اسلامی ملک کے اور اٹامک اسلامک کنٹری اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے پرائم منسٹر ایک کونے میں بیٹھے ہوئے تھے, تقریر انہوں نے نہیں کی ہے. اس کی وجہ یہ ہے, کس حد تک ہم گر چکے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ان کو JF تھنڈر بیچتے تھے 17, آپ مارکیٹ کے کمپیٹیٹر ہیں, آپ کو ٹرمپ کیوں گھاس ڈالے گا؟ آپ تو خود اسلحہ بیچنے والے ہیں نا. جب میری اور آپ کی دکان ایک ہی مال بیچنے والے ہوں گے تو مجھے تو کہا تھا پیچھے. اس کا مطلب ہمیں اپنے قوت بازو کا اندازہ نہیں ہے. ہمیں بالکل اندازہ نہیں ہے, نہ ہمیں اپنے نیوکلیئر پاور ہونے کا اندازہ ہے جی, نہ ہمیں اپنی جو آرم سپلائی کا ہمارے جو ہیں خصوصاً ہماری ایئر فورس کی جو کیپبلٹی ہے, ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے. رائٹ. ہمارے اوپر ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں کہ پاکستان قوم کی حیثیت